तमिलनाडु और जम्मू कश्मीर के बीच में जो मुकाबला चल रहा है जहां पर लीग मैच का सर्विस जम्मू कश्मीर की तरफ से सुनने की सर्विस सर्विस तो और ये बहुत खूबसूरत यहाँ पर बुला हरुण मल अर्शीद का जी एंड के 18 तमिलनाडु 15 सर्विस और बहुत बढ़िया ड्रॉप लंबे कट के खिलाड़ी हैं तमिलनाडु की जो सेटर हैं ऊपर से ड्रॉप कर दिया था हाथ को स्पर्श करते हुए बॉल बाहर निकल गई एक पॉइंट और मिला है जी एंड के को जम्मू कश्मीर 19-16 पर है तमिलनाडु की टीम जम्मू कश्मीर यहाँ टाइम आउट लिया है तमिलनाडु ने अगर डरे ना ना तो तीनों फुट जाएंगे तगड़ी टीम है शरद पावर देख नहीं मार रहा फैन छोटा रघु मैंने पता है बड़ी सर्विस जम्मू कश्मीर की तरफ से मन्नत चौधरी जो अंतर्राष्ट्रीय प्लेयर हैं वो भी सर्विस कर रहे हैं और फुल सर्विस होती है काफ़ी लेकिन नेट में सर्विस एक गवाया जबकि बढ़ोतरी हुई है तमिलनाडु खाते में 17-19 जंप सर्विस फुल सर्विस की सुंदर स्मैश बहुत बढ़िया स्मैश था एक अंक अर्जित कर लिया अपनी टीम के लिए 20 पर जम्मू कश्मीर और 17 पर है तमिलनाडु की टीम पहले सेट का जो मुकाबला चलता हुआ एमए स्टेडियम के इस मैदान पर जम्मू कश्मीर की तरफ से और बहुत बढ़िया यहां पर ब्लॉक ड्रॉप करने की कोशिश की थी लेकिन ब्लॉक कर दिया मुशरफ ने मुशरफ जो बहुत ही बढ़िया खिलाड़ी हैं जम्मू कश्मीर के 3 नंबर जर्सी में और ये ऊपर से ही ब्लॉक के ऊपर से ही ड्रॉप कर दिया 18-21 लेकिन उतना बढ़िया ब्लॉक 4 नंबर की जर्सी में जो प्लेयर है तमिलनाडु के बिल्कुल बॉर्डिंग का टाइम ही नहीं दिया टाइम आउट लिया है जम्मू कश्मीर के कोच हैं जो नरेश शर्मा उन्होंने टाइम आउट लिया है
इस बार काफ़ी बढ़िया टीम जम्मू कश्मीर की जो खेल रही है। अच्छी हाइट के जो प्लेयर हैं इस बार देखने को मिल रहे हैं जम्मू कश्मीर की टीम में। समय सीमा खत्म, इसी के साथ दोनों टीमें मैदान में आते हुए सर्विस तमिलनाडु की तरफ से 8 नंबर की जर्सी में खिलाड़ी सर्विस करेंगे। तमिलनाडु की सर्विस बहुत ही पावरफुल स्मैश, लेकिन नेट को स्पर्श कर बैठे थे तमिलनाडु के प्लेयर। अगर नेट को नहीं भी स्पर्श किया होता तब भी इतनी पावरफुल स्मैश थी, उससे अंक को तोड़ लिया था। माल तो बहुत खुल चुकी थी कश्मीर की तरफ से, ब्लॉक तो बहुत बढ़िया है, लेकिन यहाँ पर ड्रॉप किया बॉल और एक अंक जीत के लिए अपनी टीम के लिए सर्विस तमिलनाडु की तरफ से। और फिर जंप सर्विस की थी, बढ़िया रिसीव, और ये क्या ड्रॉप किया है यहाँ पर सुमित ने। कभी ऐसा ड्रॉप देखने को मिलता तो नहीं है जम्मू कश्मीर की तरफ से, लेकिन पहली बार ऐसा देखने को मिला कि किसी ने सर्विस जम्मू कश्मीर की तरफ से 23 पर जम्मू कश्मीर, 21 पर है तमिलनाडु की टीम। और ये बॉल बाईस 23 तमिलनाडु 22 जी एंड के 23 सर्विस तमिलनाडु की। बहुत बढ़िया स्मैश यहाँ पर मंडल चौधरी का, सेट पॉइंट होगा जी एंड के लिए। जहां पर टैक्टिक्स जो होती है वो उसका उपयोग कर रहे हैं कोच जी एंड के, जबकि तमिलनाडु के कोच ने भी टाइम आउट लिया है। कमेंट्री भी आएगी, टेंशन ना लो, यूट्यूब पर प्रथम रेफरी की भूमिका में अजय वर्मा। द्वितीय रेफरी वो केरला से है, मैच तमिलनाडु और जी एंड के का सेट पॉइंट, जबकि 22 पर है जम्मू कश्मीर की टीम। देखना है लंबा ब्लॉक आगे रखा है जम्मू कश्मीर के कोच ने, जो सेटर छोटी हाइट के थे वो बाहर गए हैं। यहाँ पर टैक्टिक्स सेटर द्वारा अंदर आए, सर्विस तमिलनाडु की तरफ से 23-24। और इसी के साथ पहला सेट जीता है।
تامل ناڈو نے ڈراپ کرنے کی کوشش کی تھی اور بال جو ہے وہ بلاک میں لگی. پہلا سیٹ جیت لیا جموں کشمیر نے 25-22 سے. اپنے پول میں ٹاپ کرنے کے لیے دونوں ٹیمیں فائٹ کر رہی ہیں. جو ٹیم پول میں ٹاپ کرے گی وہ آگے, جو لوزر ٹیم ہوگی دوسرے پول کی تو اس میں جائے گی, اس سے بھیڑے گی جو لوزر ہوگی. آج بہت بڑھیا گیم کھیلی ہے جموں کشمیر کی طرف سے مشرف نے, منڈل چودھری سمیت نے سیٹنگ جو کی ہے وہ بہت ہی کمال کی سیٹنگ ہے. جو ٹیم کا کمبینیشن ہے بہت بڑھیا جہاں پر دیکھنے کو مل رہا ہے. کوششوں میں دوسرا سیٹ ابھی سٹارٹ ہوگا سروس تامل ناڈو کی طرف سے ہوگی. 5 نمبر کی جرسی میں جو پلیئر ہیں وہ تیار ہیں سروس کے لیے. دیکھنا ہے کہ جموں کشمیر احتیاط رکھ پاتی ہے کہ نہیں. یہاں پر سندر ڈراپ 9 نمبر کی جرسی میں جو پلیئر ہیں جموں کشمیر کے, 1 لاکھ سمیت کی سروس. کھیلے تھے بلاک کی بات کرو تو جموں کشمیر کا اس بار سب سے بڑا کمال. چھوٹی ہائٹ کے ہیں لیکن بڑھیا جمپ کے ساتھ سیٹ کیا تھا بال سمیت نے اور پوائنٹ ملا جموں کشمیر کو 2 لو. پہلا سیٹ جیتا تھا جموں کشمیر نے. جو سمیت کی گیم ہے پچھلے سال سے بہت زیادہ امپروو ہوئی ہے. جو سیٹر ہوتا ہے خاص کر جیسے جیسے وہ آگے کھیلتا جاتا ہے ویسے ویسے اس کا ایکسپیرئنس بڑھتا جاتا ہے. اور بہت بڑھیا بلاک یہاں پر رضوان کا, نک نیم رضوان رشید ہرون کا, ہرون رشید کا کھما جاؤں. جہاں پر سبسٹیوشن لی گئی ہے تامل ناڈو کی طرف سے, 8 نمبر کی جرسی میں جو پلیئر باہر گئے ہیں اور 12 نمبر کی جرسی میں جو پلیئر ہے وہ اندر رہے ہیں. سمیت کی سروس, بڑھیا سروس اور یہ لگاتار بڑھوتری. 4 لاکھ 4 پر جموں کشمیر, 0 پر ہے تامل ناڈو کی ٹیم. اور اس بار کنٹرول نہیں کر پائے تھے منت چودھری جو جموں کشمیر کے انتراشٹری والی بال پلیئر ہیں, لیکن سروس تامل ناڈو کی طرف سے بڑھیا پاس. یہاں پر نیٹ کو اسپش کر رہے بیٹھے منوج چودھری اور پوائنٹ بڑھا ہے تامل ناڈو کا. دوسرا سیٹ, پہلا سیٹ جیتا تھا جی اینڈ کے نے, 2 پر تامل ناڈو, 4 پر ہے جموں کشمیر. سروس تامل ناڈو کی طرف سے جمپ سروس. یہاں پر منوج چودھری ڈراپ کیا تھا انہوں نے لیکن منت چودھری کی سروس پاورفل سروس اور یہ اس بال پر تو نہیں پوائنٹ جانا چاہیے تھا لیکن ڈیفینس نہیں ہوا. بول کے
सर्विस तमिलनाडु की, बहुत बढ़िया स्मैश रिजवान का। लेकिन जहां पर कमजोरी दिख रही है, जो कमजोरी है शायद भाप ली है तमिलनाडु ने 4-5 ड्राप से ही तितर बितर कर रखा है जम्मू कश्मीर की टीम को यहाँ पर। पॉइंट मिला जम्मू कश्मीर को 6-4, 6 पर जम्मू कश्मीर, 4 पर है तमिलनाडु। दूसरा सेट, पहला सेट खतरनाक ब्लॉक मानना पड़ेगा जहां अरुण और आयुष को। आयुष बगनोटिया, बढ़िया ब्लॉक। पहली बार जम्मू कश्मीर की टीम में इतनी बड़ी हाइट दिख रही है, नहीं तो अक्सर ऐसा होता नहीं था कि जम्मू कश्मीर की टीम में एक आधा प्लेयर को होता था, जो खिलाड़ी होता था जो 6'2-3" होता था, लेकिन इस बार सेटर को छोड़ के सब लंबे कद के खिलाड़ी। लिब्रो को काफी मेहनत करना पड़ेगी यहाँ पर, बहुत बढ़िया जजमेंट लिब्रो की, देखा बॉल बाहर जा रही, छोड़ दिया उसको। अरुण रशीद की सर्विस, पुलवामा डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं अरुण रशीद और इंडिया कैंप में। यहाँ पर मानना पड़ेगा मनोज चौधरी को। ओवरऑल गेम खेल रही है जी एंड के की टीम, जहाँ पर कंट्रोल नहीं कर पाए। आयुष बाल पर, बाल हाथ को स्पर्श करते हुए बाहर निकल गए। पॉइंट मिला तमिलनाडु को 6-8, 6 पर तमिलनाडु और 8 पर है जम्मू कश्मीर की टीम। जो मेंडर के हैं रहने वाले मुशर्रफ मेंडरिया, 3 नंबर की जर्सी में, पिछले साल भी उन्होंने बहुत बढ़िया गेम खेली थी। और एंटीना को स्पर्श करते हुए बॉल लाई, पॉइंट बड़ा जम्मू कश्मीर का 10-6। और यहाँ पर ड्रॉप किया था लेकिन डिफेंस नहीं कर पाए। 7-10 सर्विस तमिलनाडु की तरफ से, बहुत सुंदर स्मैश लेकिन बढ़िया डिफेंस तमिलनाडु की तरफ से। पावरफुल स्मैश था लेकिन बॉल बाहर, बहुत कमाल की गेम खेलते हैं मुशर्रफ मेंडरिया। ब्लॉक आयुष का, यार गुड है।
एक भी आप पीछे چودھری کا دیکھا بلاک پر آ گئے تھے اور پیچھے سے ہی ڈراپ کر دیا نمبر ٹو زون میں سمیت کی سروس 12-9 سروس سمیت کی جب بھی سمیت جو سیٹر ہیں وہ سروس پر آئے ہیں 3-4 پوائنٹ انہوں نے ہمارے فوٹوگرافر کیمرہ مین انتظار علی انتظار کر رہے ہیں میچ کا کب سٹارٹ ہوگا ٹائم آؤٹ لیا ہے جہاں پر تامل ناڈو نے 13-9 پر جموں کشمیر 9 پر ہے تامل ناڈو پر بہت سندر سمیش یہاں پر رشید کی ارون رشید کی لیکن چٹان کی طرح کھڑے تھے ارون رشید کے آگے تامل ناڈو کے پلیئر نکلنے دیا 11-13 لگاتار دو پوائنٹ لے لیے ہیں تامل ناڈو نے چینج تو جہاں پر ہو لینا ہی پڑے گا ہاتھ سے پیس کرتے ہوئے بال باہر نکل گئی منڈل چودھری کی سروس
میں دیکھ رہا ہوں لائن کو سمجھ کر بیٹھے تھے یہاں پر پلیئر تامل ناڈو کے اجے برما جو پرتھم ریفری کی بھومیکا میں ہیں ان کی نگاہوں سے بچنا بہت ہی مشکل بڑھیا دیکھا کہاں بال ہے اور اس کے بعد چھوڑو شاداب ان کے جو فادر ہیں وہ بھی بہت بڑے پلیئر رہے ہیں جموں کشمیر کے نام تھا ان کا شمیم گنئی ان کے پتر لیکن اس بار وفل رہے وہ ڈیفنس کرنے میں فورٹین سکسٹین تامل ناڈو ون فورٹین جے اینڈ کے سکسٹین بہت پاورفل سمیش تھا لیکن بال باہر چلے گئے پہلی بار ایسا دیکھ رہا ہوں جی اینڈ کے میں کوئی بھی جو ٹیم ہماری آج تک کھیلی ہے کہ سیٹنگ جو اس طرح کی ہو رہی ہے سیٹر کا کمال دیکھنے کو مل رہا ہے لیکن سمیش تو سمیشر کو ہی اسپائکر کو ہی لگانا ہے سکسٹین سیونٹین ٹائم آؤٹ لیا ہے جموں کشمیر میں دونوں ٹیمیں دوبارہ کورٹ میں کھیلنے کے لیے تیار سروس تب میں دوں گا بہت ہی پاورفل سمیش جا رہا ہے پاور کی کوئی کمی نہیں اور وہ کوئی اس میں کنجوسی بھی نہیں کرنا چاہتے مشرف عرف چھوٹو مینڈر کے رہنے والے شان ہے ہماری ڈیفینس میں جو کمزوری پچھلی بار بھی سروس کی تھی اس کے بعد جو بال اٹھ کے آگے لگی تھی تو مشکل ہوا تھا اس بار بھی سیم وہی دیکھنے کو ملا کیسے ہیں ابھی منا چودھری جو انتراشٹری والی بال پلیئر ہیں جہاں پر وہ اپنے گیم کی کلاکاری دکھا رہے ہیں نیٹ کو سپرش کر بیٹھے تامل ناڈو کے کھلاڑی اور 20 پر پہنچ چکی ہے جموں کشمیر کی ٹیم اور 17 پر تامل ناڈو دوسرا سیٹ 3 پوائنٹ کی لیڈ جموں کشمیر کے پاس اور لیکن یہاں پر غلطی کی آیوش نے جو نہیں کرنا چاہیے تھا جب ہم کھیلتے تھے تو اس سمے تو کہا جاتا تھا کہ سروس 20 کے بعد اگر نیٹ کرو یا غلط کرو تو بہت بڑا بلنڈر ہوتا ہے آج بھی وہی سچویشن ہے لیکن جہاں پر سندر سمیش کر لیا اپنی ٹیم کے لیے 21-18 21-18 سمیت کی سروس دانش بار آئے ہیں اور ہارون رشید دوبارہ کورٹ میں گئے ہیں
لمبے قد کے پلیئر جموں کشمیر کے سب سے لمبے قد کے پلیئر اور جو ریچ ہے ان کی بہت ہے، اس لیے کوچ نے دوبارہ بھروسہ کیا ہے ان پر۔ بڑھیا ڈیفینس جہاں پر ڈگیروں کا، اور بہت سندر سمیش جہاں پر منو چودھری کا، نہیں رکیں گے اتنا آسانی سے منو چودھری۔ بائیس اٹھارہ 22-18 میں جس کی بات کر رہا تھا کہ سمت سروس پر آتے ہیں تو دو تین پوائنٹ تو لیتے ہی ہیں۔ ایک بار پھر سے میچ اسٹارٹ ہو رہا ہے، ٹائم آؤٹ کے بعد بڑھیا سروس، بڑھیا ڈیفینس، بہت بڑھیا ایفرٹ یہاں پر ارون رشید کا۔ 19-22 پر تامل ناڈو اور 22 پر جموں کشمیر۔ اس پر ٹھنڈ اتنی ہے کہ ہمیں بھی بولنے میں پرابلم ہو رہی ہے، لیکن اس بار پھر غلطی کی جو نہیں ہونی چاہیے تھی، ایک گفٹ کر دیا پوائنٹ۔ بہت بڑا بلنڈر تامل ناڈو کی طرف سے نیٹ میں بال، تھوڑا لیٹ چلا 23-18 رسیو تو ڈسٹرب کر کے رکھی ہوئی ہے، اور یہ کیا تھا کوئی سمجھ نہیں آیا کیسا ڈراپ کیا یہ۔ اور اسی کے ساتھ ایک میچ دیکھیں چمچاؤں گا سیٹ پوائنٹ کھیلتے منت چودھری کی سروس، بہت ہی سندر سمیش، تین نمبر جرسی میں جو تامل ناڈو کے کھلاڑی ہیں، 21-24 تامل ناڈو کے کھلاڑی نذیر، 21-24 اور اسی کے ساتھ یہ ختم کرنا چاہے گی جموں کشمیر کی ٹیم اس سیٹ کو بڑھیا سا رسیو اور بڑھیا سا سمیش کے ساتھ۔ اور اس جہاں پر بائیس چوبیس اپنا پن فیل ہو رہا ہے، باقی لگ رہا اپنے نام کیا ہے۔ یہ ہمارے ریفری جو ہیں بہت ہی اچھی ریفری کی بھومکا نبھاتے ہوئے، بہت پیارے ریفری ہیں ہمارے، ان کا ڈیسیزن جو ہوتا ہے وہ پتھر پہ لکیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پاز نہیں ہے، ویڈیو بالکل چل رہی ہے۔ یہ ہمارے دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ تین نیشنل
ये हमारी शान, ये भी स्टेट रेफरी, ये भी स्टेट रेफरी, ये भी स्टेट रेफरी, अच्छे प्लेयर हैं ये सारे वॉलीबॉल के। इधर से हमारे ये रेफरी साहब भी आ रहे हैं, धीरे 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 चहलकदमी करते हुए आराम से आ रहे हैं। बिल्कुल नहीं, सीता के साथ भी आएंगे, राम के साथ आ रहे हैं, सीता के साथ तो आना। तीसरा सेट और बहुत बढ़िया सराय जहाँ पर तमिलनाडु की तरफ से पहला अंक अर्जित कर लिया है। तीसरे सेट में दो सेट हार चुकी है तमिलनाडु की टीम। बहुत सुंदर स्मैश यहां पर मंडल चौधरी का, पावरफुल स्मैश, पटाखे अभी से फूटना शुरू हो चुके हैं। बहुत बढ़िया ब्लॉक यहाँ पर शादाब और मुशर्रफ का, छोटू निक नेम छोटू, सर्विस मंडल चौधरी की, लेकिन इस बार काफी दूर, ऐसी गलती तो नहीं करनी होगी। जोश तो होता है लेकिन जोश के साथ जोश भी करना पड़ता है। नट कस कस कर बैठे थे, नेट को स्पर्श कर बैठे थे अरुण, पॉइंट मिला तमिलनाडु को 4-3। तीसरे सेट में लीड बना रखी है तमिलनाडु ने, अभी तो मैच का सिर्फ स्टार्टिंग है, फिर बराबरी पर 4-4, 4-4 की बराबरी। और ये बॉल बाहर, छह पर तमिलनाडु, पांच पर जम्मू कश्मीर। तमिलनाडु की सर्विस 10 नंबर की जर्सी में जो खिलाड़ी हैं तमिलनाडु के, वो सर्विस पर जम्मू कश्मीर स्टेट की जीतना चाहेगी। अरुण शर्मा अंदर आए हैं, आयुष की जगह
بال باہر چلے گئے جو کمبینیشن تھا پہلے تال میل تھا وہ اس میں ابھاؤ دکھ رہا ہے جموں کشمیر کی ٹیم میں جو پہلے دو سیٹ میں دکھایا تھا بہت سندر سمیش یہاں پر منو چودھری کا سکس ایٹ کیا خطرناک بلاک تھا تمل ناڈو ٹائم آؤٹ لیا ہے جموں کشمیر کی طرف سے جو کوچ ہے نریش شرما بڑی دیر کے بعد انک ملا ہے پوائنٹ ملا ہے جموں کشمیر کو بہت ہی سندر دس نمبر کی جرسی کھلاڑی لیکن چار انکوں سے ابھی بھی پچھڑ رہی ہے جموں کشمیر کی ٹیم 9-13 سمیت کی سروس یہاں پر دس تیرہ 10-13 واپسی کرنی ہوگی لگاتار انک لینے ہوں گے جموں کشمیر کو اگر یہ سیٹ جیتنا ہے تو ارون نے نکلیں دیا ٹائم آؤٹ لیا ہے تمل ناڈو کے کوچ نے ٹوئل تھرٹین
बढ़िया ब्लॉक से लगे वापसी करते हुए दिखाई दे रही है 13 ऑल 13-13 की बराबरी दोनों ही पिछड़ रहे थे काफी जम्मू कश्मीर की टीम जो पिछड़ रही थी लेकिन यहां पर वापसी 13 ऑल अभी भी एक पॉइंट की लीड तमिलनाडु के पास अगर जीतना है जम्मू कश्मीर को ये सेट तो लगातार रन अर्जित करनी होगी अपनी टीम के लिए और इसके साथ बढ़िया बल्ला यहाँ पर हरमन सिंह का 16 और 16-16 की बराबरी तमिलनाडु की सर्विस यहां पर चलाकी से बॉल टैप कर दी हल्के हाथों से एक अंक अर्जित कर लिया अपनी टीम के लिए 17 और और इस सेट में लीड ली है पहली बार जम्मू कश्मीर ने पर बिशप का बॉल
सर्विस से एक अंक अर्जित कर लिया अपनी टीम के लिए। बंटिंग 17 टाइम आउट लिया यहां पर तमिलनाडु ने। अरुण रशीद की 20-17 और फिर बढ़िया ब्लॉक यहां पर अरुण का, अरुण शर्मा। बहुत सुंदर सुना यहां पर विशर्म का।23-18 लेकिन इस बार एक अंक अर्जित करने में सफल रही तमिलनाडु की टीम 19-23। और ये ड्राप, बढ़िया सुंदर ड्राप। और इसी के साथ ये मैच पॉइंट होगा जम्मू कश्मीर के लिए, मैच पॉइंट। मैच पॉइंट लेकिन एक मैच पॉइंट को ब्रेक करने में कामयाब हुई है तमिलनाडु की टीम। जहां पर कोच को कोई रणनीति अपनानी होगी। अभी भी 2 मैच पॉइंट हैं।
اکیلے جو کہتے تھے کہ چھوٹے سیٹر ہوتے تھے چھوٹے ہائٹ کے ہوتے وہ بلاگ نہیں کر سکتے لیکن یہاں پر بہت بڑیا بلاگ پہلی بار تامل ناڈو کی ٹیم کو جموں کشمیر کی ٹیم نے ہرایا ہے والی بال ایسوسیشن کے جو پداکاری ہے جہاں پر خوش دکھ رہے ہیں اور کوچیز کو 10,000 روپیہ میرے لیے آج آپ لوگوں نے ٹورنامنٹ جیت لیا اگر آپ ٹاپ 3 میں آتے ہو تو یہ ڈبل ہو گیا